बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है जनाब, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, कराची के 25 साल नौजवान वॉफ्लिक्स के ओनर मीर रजा अली को किसने कत्ल किया? रात के 3:30 बजे वो कौन शख्स था जिसने मीर रजा अली को कॉल करके कहा कि तुम आ जाओ मेरे पास और अपनी गाड़ी लाने की जरूरत नहीं है, तुम एक काम करो कि ऑनलाइन टैक्सी कर आ जाओ, मैं तुम्हें वापसी पर तुम्हारे घर छोड़ दूंगा। जिसके बाद मीर रजा ने बाकायदा तौर पर अपनी वालिदा को बोला कि बस मैं 10 मिनट में आ रहा हूं, लेकिन वो अपने घर यानी पीसीएच से गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 1 में चला जाता है, जहां पे वॉफ्लिक्स का बाकायदा किचन मौजूद है, जहां से ऑनलाइन खाना लोगों के घरों पर जा रहा होता है। लेकिन वो अपने किचन में गया ही नहीं। किचन के मुलाजमीन से बातचीत हुई है, वहां पर वो गया ही नहीं। रास्ते में किसने उसको रिसीव किया, किसने उसको इंतहाई बेदर्दी के साथ तशद्दुद का निशाना बनाया, इतना अनाद, इतनी हसद, इतनी जलन, इतनी दुश्मनी कि उसको मारने के बाद उसके जिस्म पर, पूरे जिस्म पर तेजाब फेंका गया ताकि जिस्म पर तशद्दुद के निशानात वाज़ेह ना हो सके, ताकि कोई और डीएनए ना मिल सके, चेहरे की शनाख्त ना हो सके। और फिर गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 1 में आपने देखा होगा पहाड़ी की तरफ जो शादी किला है उसकी झाड़ियों में ले जाके उसको फेंक दिया गया। अब इस केस के अंदर कुछ नए इंकिशाफात निकलकर सामने आए। आज के वीडियो में एक एक करके तमाम चीजें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। तमाम चीजें रखने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप पाकिस्तान के शहरी हैं, कराची के शहरी हैं, खुदारा इस केस के हक में आवाज उठाइए। यह हर दूसरे दिन का मामला हो चुका है। कराची के शहरी इस चीज को आज से नहीं, एक अरसे से बर्दाश्त करते करते थक गए, लाशें उठाते उठाते थक गए। कभी कोई टैंकर वाला मार के चला जाता है, कभी कोई राजन मार के चला जाता है, कभी कोई जाती दुश्मनी में मार के चला जाता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जब तक सजा और जजा नहीं होती, इस तरह के वाकयात होते चले जाएंगे। इकलौता बच्चा था यार अपने बाप का, वो 2 बहन भाई थे, इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल किया। बड़ी मेहनत के साथ उसने वॉफ्लेक्स के 2 ब्रांचेस, जो एक नाजाबाद में थी और एक बहादुराबाद में थी, बड़ी मेहनत के साथ उसने बनाया था। 30 अगस्त को उसकी बाकायदा तौर पर शादी थी यार, लेकिन उसको बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। अब जरा एक एक करके जो मैं चीजें मेरे पास आई हैं, मैं एक एक करके आपके सामने रख रहा हूं। आपने पूरा वाकया सुन के कमेंट सेक्शन में राय का इज़हार जरूर करना है। जनाब, पहली चीज ये निकल कर आई है सीसीटीवी वीडियो कि वो 4:09 पर, कल मैंने आपको वीडियो में बता दिया था कि एक व्हाइट ऑल्टो उसने बुक की थी जो ऑनलाइन टैक्सी थी। और यूजली ये बेसिकली पुलिस ये कह रही है, या अभी तक फिलहाल चीजें जो कॉमन सेंस में समझ आ रही है कि भाई ये किसी दोस्त ने बुलाया उसको। हो सकता है बिजनेस पार्टनर हो सकता है दोस्त हो सकता है जानने वाला हो, यानी एक ऐसा शख्स जिसको मीर रजा जानता था और वो मीर रजा को जानता था कि भाई तुम आ जाओ। अक्सर बेशतर होता है ना, आपके पास भी गाड़ी होगी, बाइक होगी, आप कहते हो कि यार आ जाओ तुम मेरे पास आ जाओ, मैं तुम्हें वापसी पे छोड़ दूंगा। तो अब भाई बाइक और गाड़ी कौन निकाले? अपनी गाड़ी में होते हुए उसने शॉर्ट्स पहना हुआ था और उसने एक ऑनलाइन राइड बुक करती है। ऑनलाइन जो राइड होती है वो गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 1 की होती है। ब्लॉक 1 में उसका किचन है जहां से खाना बनता है और खाना बन के ऑनलाइन लोगों के घरों में जाता है, जो ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं वहां से जाता है। लेकिन जब पुलिस ने वहां पर तहकीकात की तो पता चला कि भाई ये अपने किचन में उस दिन गया ही नहीं। वहां भी कैमरे लगे हुए हैं, वो अंदर गया ही नहीं। वहां से मुलाजमीन से बात हुई, मुलाजमीन ने कहा हमने तो कॉल की ही नहीं, क्योंकि पहले ये कहा जा रहा था कि शायद मुलाजमीन में से किसी ने उसको बुलाया था। और पहले पुलिस ये भी कह रही थी कि ये इगवा बराए तावान का मामला हो सकता है, क्योंकि बिजनेसमैन था, अच्छा खाता कमाता था, कि शायद इगवा कर लिया और उसके बाद पैसे मांगे, पैसे नहीं मिले तो उसको मार दिए। ऐसा मामला नहीं है। जब वो अपने किचन नहीं पहुंचा, किचन से कुछ फासले पर इसकी गाड़ी रुकी, ऑल्टो कार जो उसने ड्राइव बुक की थी वो रुकती है, वहां से वो उतरता है। उतरने के बाद उनको वो लोग रिसीव करते हैं जिसने बाकायदा तौर पर इनको कत्ल किया, यानी मीर रजा को जिसने बेदर्दी के साथ मारा, उन्होंने इसको रिसीव किया। वहां से उसको कहां लेके जाते हैं, अभी पुलिस इस चीज की तहकीकात करी है। आसपास के इलाकों में, हालांकि काफी बड़ा इलाका है, गुंजानाबाद इलाका है, वहां पे स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, सामने कराची यूनिवर्सिटी है, लेकिन वहां का जो एरिया है वहां पर सीसीटीवी कैमरे काम नहीं कर रहा है। ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अगर सीसीटीवी कैमरे काम कर रहे होते तो गालिबन शायद चीजों को बेहतर तरीके से एनालाइज किया जा सकता था। यह जरूर पता चला है कि जनाब अपने घर से वो निकलता है 4:09 पर, बल्कि गालिबन शायद 4:11 पे निकलता है। 4:09 पर एक व्हाइट ऑल्टो उसके घर के सामने आके इन ड्राइव की गाड़ी आके खड़ी होती है। 2 मिनट के बाद, 2 मिनट और 9 सेकंड के बाद वो उतरता है और उतर के गाड़ी में बैठ जाता है। ये आखिरी बार उसको किसी कैमरे के अंदर देखा गया, उसके बाद की कोई वीडियो नहीं। अच्छा, अब सुनते जाइए आगे। अब होता यह है, वहां से अब पुलिस ये भी कह रही है कि भाई ये एक बंदे का काम हो ही नहीं सकता, ये 2 बंदों का काम भी नहीं हो सकता, गालिबन ये 3 बंदों का काम भी नहीं हो सकता। इसमें 4 या 5 लोग मुलविस हैं, यानी पूरा एक ग्रोह मुलविस है। और वो ग्रोह हो सकता है इससे हसद, जलन
اس کے کامیابی سے جلتے ہوں، اس کے کمپٹیٹرز ہوں، اس کے بزنس پارٹنر ہوں، اس کے دوست ہوں، کوئی بھی ہو سکتے ہیں. کیونکہ جتنا کسی پر اعتماد ہوتا ہے لوگوں کو، اتنا انسان ہی کہتا ہے نا کہ یار میں بھی آ رہا ہوں تھوڑی دیر میں. اپنی گاڑی لے کے نہیں جاتا، رات کے 4 بجے جب وہ نکل رہا ہے اپنی والدہ کو بتا کے نہیں جاتا کہ میں کس کے پاس جا رہا ہوں. یعنی آپ نے اتنا اعتماد کیا اس شخص پر. پھر پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ جناب یہ اس کو ایک ایسی جگہ پہ لے کے جا کے پھینکنا، اس کی لاش کو obviously جب مار دیا، قتل کر دیا، وہاں سے پہاڑی کے اوپر لے کے جانا. اگر آپ نے گلستان جوہر بلاک 1 دیکھا ہے کراچی یونیورسٹی کے سامنے، بھائی گاڑی بھی جب جاتی ہے نا تو وہ انکلائن کی حالت میں اوپر چڑھ رہی ہوتی ہے، اوپر کی طرف جا رہی ہوتی ہے، اور گاڑی میں کافی طاقت لگی. 2 انسانوں کا ایک لاش کو لے کے اتنی اوپر جانا، جھاڑیوں میں لے جا کے پھینکنا جہاں پر گاڑی نہیں جا سکتی، یہ 2 لوگوں کا کام نہیں ہے، یہ 3 سے 4 لوگوں کا کام ہے. آرام سے 4 یا 5 لوگوں نے اس کی لاش کو اٹھایا اور اس کے بعد وہاں پر جا کے پھینکا ہے، اور پھر وہاں سے ایک جو جس اسلحے سے اس کو گولی ماری گئی، سینے پر گولی ماری گئی تھی، اس کا کور ملا ہے. کور بھی ملا ہے اور خور بھی ملا ہے. اب اس کی تحقیقات کی جا رہی ہیں. جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب اس کا موبائل ریکور کر لیا گیا ہے، موبائل تو ہے ہی نہیں اس کا. موبائل اس کے پاس نہیں تھا، یعنی جب اس کو مار کے پھینکا گھر سے تو موبائل لے کے نکلا، لیکن اس کا موبائل غائب کر لیا گیا. آخری لوکیشن بھی اس کی وہی گلستان جوہر بلاک 1 جہاں پہ اس کو اتارا گیا تھا وہاں تک کی آئی، اس کے بعد کی اس کی لوکیشن نہیں آئی. اب CDR نکالی جائے گی، آخری کال ڈیٹا نکالا جائے گا. لیکن 2 دن یا 3 دن گزر چکے ہیں. یہ معاملہ کافی زیادہ سمجھ لیجئے بہت ایزی ہے اس کو سرچ کرنا، اس کو دیکھنا، اس کو سلجھانا کہ بھائی لاسٹ کال کس نے کی تھی. کسی کی کال سے یہ نکلا ہے نا کہ بھائی آ جاؤ میں واپسی پر ڈراپ کر دوں گا، تو کسی نے تو کال کی ہوگی اور وہ CDR میں آ جاتی ہے. واٹس ایپ کالز بھی آ جاتی ہیں، ہر چیز آ جاتا ہے. اب تو آپ کا میرا ڈیٹا سب کچھ موجود ہوتا ہے بھائی، ایجنسی کے پاس ہر چیز موجود ہوتی ہے. کیوں اس چیز کو اتنی ایزیلی سالو نہیں کیا جا رہا؟ پہلا سوال یہ. دوسرا، اب اس کے دوستوں کو بلایا گیا، کہا کہ بھائی بیان ریکارڈ کروا دیجئے. ملازمین کا بیان ریکارڈ ہو گیا جو کچن میں کام کر رہے تھے، زیادہ نہیں ہے، کچھ ملازمین نے ان کا ریکارڈ کر لیا. انہوں نے کہا بھائی یہاں تو آیا ہی نہیں، اگر یہاں پر آیا ہوتا تو بات الگ ہوتی. یعنی کچن میں اس کو کہہ کے بلایا گیا، لیکن کچن میں اس کا اترا نہیں، کچن میں گیا نہیں، اس کو بیچ میں کہیں سے اتارا اور وہاں سے اس کو لے جا کے تشدد کا نشانہ بنایا، مار پیٹ کی اور اس کو پھر پھینک دیا. کچھ لوگ یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ جناب اس میں لڑکی والا معاملہ بھی ہو سکتا ہے. ایسا نہیں ہے یار، 30 اگست کو اس کی شادی ہونے والی تھی، کیوں لڑکی والا معاملہ ہوگا؟ ایک انسان جو اپنے کاروبار پر توجہ دے رہا ہے، جو ایک انسان اپنی آنے والی زندگی پر توجہ دے رہا ہے، جس کی 30 اگست کو شادی ہونے والی ہے، اس میں لڑکی کا معاملہ کہاں سے ہوگا؟ ابھی تک فی الحال یہ کہا جا رہا ہے یا تو اس کے دوست ملوث ہیں، بزنس پارٹنرز ملوث ہیں، کمپٹیٹرز ملوث ہیں. جب انسان اتنی تیزی کے ساتھ ترقی کرتا ہے تو یار اس کے دوست بھی 1000 بنتے ہیں اور اس کے دشمن بھی 1000 بن رہے ہوتے ہیں. تو لیٹس سی آنے والے دنوں میں کیا چیزیں نکلتی ہیں. لیکن آپ جب آنے والے دنوں میں دیکھیں گے تو کوئی نہ کوئی اس کا کوئی نہ کوئی قریبی رشتہ دار، کیونکہ کوئی بھی پیسے کی لین دین والا معاملہ ہوا ہی نہیں. پیسے دیں، کوئی ایسا معاملہ، اس سے پہلے جو ڈاکٹر آکاش والا معاملہ تھا پیسے چھیننے تھے نا، اس سے پہلے کوئی والا معاملہ ہوا، اس میں بھی کوئی نہ کوئی پیسے کا مسئلہ ہوگا، کوئی دیگر مسئلہ ہوگا. اس سارے کیس کے اندر نہ پیسے کا لین دین، اس میں صرف اور صرف ذاتی اناد، حسد، جلن، دشمنی اتنی زیادہ تھی کہ اس کو زندہ دیکھنا گوارا نہیں تھا. اس کے بعد اس کو قتل کیا گیا، اور یہ دشمنی بھائی کسی اپنے کی ہوتی ہے. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.